हाजरा दे घर दे अंदर औलाद नहीं। नबी इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने एक दिन भी गिला नहीं कीता, एक दिन भी शिकवा नहीं कीता, एक दिन भी नाराजगी नहीं पाई। अज दोस्ता जिहड़ी औरत दे घर च औलाद ना होवे ओनू तू जुत्ती दी नोक समझना वे, ओनू घर दी नुकरानी समझना है, ओदे को घर दे काम कराना है, तुझी बेगम नु पलंग बैठाना है। कल क़यामत दा दिन होएगा तेनू उल्टा लटकाया जाएगा, तेनू मेखा मारियां जाणगियां, तेरी ज़बान कट्टी जाएगी। इस ज़बान दे नाल उस औरत दी इज्जत नु तबाह करना सा, इस बीवी दी इज्जत नु अज्जियां करना सा। ते कट्टे ने इधर नबी इब्राहिम अलैहिस्सलाम दिल नु दुख लग गया है, कहन लगे इधर रोंदे रोंदे मेरा दुखियां दा रोना रब नु बड़ा चंगा लगदा है। इन्हां दुखियां दा दिल ना दिखाया कर, इन्हां दुखियां दे दोस्ताओ हाल ते रहम करया कर। दुखी बंदे दा दिल नहीं दिखाना चाहिदा, दुखी ते जुल्म नहीं करना चाहिदा। मेरे नबी इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुखी बंदे ने रोंदे रोंदे कहन लगे रब्बा मेरा दिल करदा है मैनू भी जग ते अबू कहन वाला होए। मैं अपने सजना अगे अपील करांगा, हाथ जोड़ के अपील करांगा, मुसलमानों डरो के आमद कैम होता हूं। मेरे नबी इब्राहिम अलैहिस्सलाम दे घर दे अंदर साला साल गुजर गए, सारा दे घर दे अंदर औलाद नहीं। अजीज़ां ने मन औलाद होना या ना होना ये ते मेरे मौला दी मर्जी है, औलाद देना या ना देना ये ते मेरे दाता दी मर्जी है। अजरा सुनो अज कुर्बानियां भी जाया जान गियां, ये बकरे भी जाया जान गए, ये तेरे छतरे भी जाया जान गए अगर मेरे खलील जैसी सीरत ना हुई। नबी इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने एक दिन भी सारा नाल गिला नहीं कीता, एक दिन भी शिकवा नहीं। अज दियां सस्सां अपनियां नौवां नूं ताने देंदियां ने, अज दियां ननानां अपनियां भाबियां नूं ताने देंदियां ने, मगर मैं अपनियां बहनां अगे अपील करांगा नहीं मेरी ये बहने जे अपनी भाभी नूं ये मेना दवे तेरे घर च औलाद नहीं, कल तेरे ते भी ये वक्त आने वाला है, कल तेरे ते भी ये वक्त आने वाला है। अज किसे दी धी नूं दुखी करेंगी कल तेरे ते भी वक्त आ जाएगा। मेरे नबी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कहने ने रब्बा मेरा भी जी करदा है मैनू जग ते बाप कहने वाला होए, ते नाल ही की कहंदे पैने धीयां दियां दे अंदर खाली हथ आवें चोली भर देवां, तेनू माल औलाद मैं जर देवां, तेरी हर मुश्किल कर हल देवां, कहो ला इलाहा इल्लल्लाह। अज़ीज़ां ने मन अर्ज करना चाह रहे मेरे नबी दुखी अंदाज दे अंदर वीरा कदी दुखी अंदाज दे अंदर एक कुरान दे वजीफियां नूं याद कर लाओ। डॉक्टरां कोलों अल्ट्रासाउंड भी कराना है, एक्सरे भी कराना है, रिपोर्टां भी कराना है, हकीमां दे कोलों दवाइयां भी खाना है। जे कदी कुरान वाला नुस्खा इस्तेमाल कर ले ते कुरान की कहंदा है मेरे नबी इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुखी अंदाज दे अंदर वीरा औलाद नहीं ते कहंदे की पैने काला रब्बे हबली मिन स्वालिहीन, अल्लाह मैनू नेक ते सालिहा पुत्र दे। जे औलाद मंगीए ते रब कोलों नेक मंगनी चाहिदी है, औलाद मंगीए ते फरमा बरदार मंगीए। नबी इब्राहिम अलैहिस्सलाम बड़े दुखी अंदाज च की कहंदे ने इधर गल सुनो मुहब्बत दे नाल ओ रब करीब बंदियां दे साडी रब सुनदा नहीं, नेकां दी रब मोड़दा नहीं। ओ ते आंदा आजा मंग ले जो कुछ चाहना है तेरा रब हां क्यों शर्माना है। एवें लभदा है जंगल बिया पानी अंदर मैं ते वसदा है तेरी जान अंदर, एवें लभदा है जंगल बिया पानी अंदर मैं ते वसदा है तेरी जान अंदर। मेरे मिलने नूं लगदा कराया नहीं, चौकीदार भी कोई बैठाया नहीं, मैं कोई दूर महल बनाया नहीं, जिथे मर्जी बैठ पुकारी जा तू रब नूं वाजा मारी जा। डॉक्टर को टाइम लेने पैंदे ने, दुखी बंदा उत्थे पहुंचदा जिथे डॉक्टर हकीम वसदे होण, मगर रब कहंदा मेरे दरबार च आवें ते मैं किसी चीज की कमी रहन देनी। मिल के पढ़ो ना खाली हाथ आवें चोली भर देवां, खाली हाथ आवें चोली भर देवां, तेनू माल औलाद मैं जर देवां, तेरी हर मुश्किल कर हल देवां, पर कराया इको ही एक ला इलाहा शर्त इको ही है। इस वास्ते अजीज़ां ने मन अर्ज करना चाह रहा मुसलमानों आओ हजरा मेरी ईमान आली मुकाम देना ना जानना प्यार करने वाले हो। कुरान की कहंदा पिया है फरमाया वकाला रब्बे हबली मिन स्वालिहीन,
فرمایا اللہ مینوں نیک تے صالح پتر دے دے تے قرآن کی کہندا ہے میرے رب کریم نے فرمایا میں میرے نبی تو دکھی انداز چ منگیا ہے منگیا تو اپنی مرضی نہ لے دینا میں اپنی مرضی دا ہے ذرا نقطہ نوٹ کریا جے فرمایا منگیا تو اپنی مرضی نہ لے دینا میں اپنی مرضی دا ہے کیوں جی منگیا تو اپنی مرضی نہ لے دینا میں اپنی مرضی دا ہے بھئی باہر جنہاں نوں جگہ ملے باہر ہی وہ اندر جگہ نہیں ہے توجہ فرماؤ فرمایا منگیا تو اپنی مرضی نہ لے پر دینا میں اپنی مرضی دا ہے مولا کی فرمایا فبشرناہ بغلام حلیم فرمایا میرے خلیل میں پتر بھی ایسا دواں گا اگر جے گردن تے چھری بھی رکھے تے سی نہیں کرے گا فرمایا ایسا بیٹا دواں گا اگر گردن تے چھری بھی رکھے تے سی نہیں کرے گا ذرا توجہ فرماؤ قابل غور بھی توجہ فرماؤ عزیزان من میں اور درد کرنا چاہ رہا میرے مدینے دے تاجدار سیدہ حلیمہ دے راجدار پیار کروا لے پتہ چلیا اللہ کریم نے نبی ابراہیم علیہ السلام نو عرض کرنا چاہ رہا مسلمانوں اولاد منگی دوستا اولاداں دے دکھ کتنے گہرے ہوندے نے میرے سید عبدالغنی شاہ صاحب خاموں کی والے یزدانی شہید دی مسجد بانے بھئی ایک دفعہ ڈسٹربنگ کر لو جنہیں کو کرنی ہے ایک دفعہ کر لو رج کے اللہ اللہ قربان جاواں مسلمانوں آؤ حضرات اطہار نو منوا لیو سرکاری مدینہ نو منوا لیو بھئی خدا را چند منٹ دے رو ذرا توجہ فرماؤ مسلمانوں فرض کرنا چاہ رہا میرے مدینے دے تاجدار نہ پیار کروا لیو فبشرناہ بغلام حلیم فرمایا اگر ننا جلال منگیا وے میں ایسا ننا جلال دواں گا ایسا لگتے جگر دواں گا ایسا جگر دا ٹکڑا دواں گا اگر جے گردن تے چھری بھی رکھے تے سی نہیں کرے گا یہ دوستان کرنا چاہ رہے ہیں اولاد کیوں منگی ہے میرے سید عبدالغنی شاہ صاحب خاموں کی والے کدی روندیا انج قرآن پڑھ دے کہندے نے میں یخلقو ما یشاء یہبو لمن یشاء اناسم و یہبو لمن یشاء ذکور کدی قرآن پڑھدیاں دکھی رو لگ پے اپنی آنکھاں چ رو کے ترجمہ کر دے کہندے نے اس میرے سجن نو رب نے دیاں دتیاں نے اس میرے سجن نو رب نے پتر ہی پتر دتے نے اس میرے سجن نو رب نے دیاں تے پتر رلمی بارش پائیے تے نال رو کے کہندے نے ربا سینے تے پھٹ وجدا جدوں قرآن دی آیت دا ترجمہ کراؤں و یجعلوا من یشاء حکیما اللہ جنوں کچھ بھی نہیں دتا وہ سامنے عبدالغنی اس دا پیا ہے وہ تہاڈے سامنے سید عبدالغنی ہے مگر کہندے نے میں کدی رب دا گلا نہیں کیتا دیاں دیوے پوت دیوے اس دی رضا کچھ بھی نہ دیوے اونوں کون پوچھدا اس واسطے عزیزاں نے من عرض کرنا چاہ رہے ہیں اولاداں دے دکھ ہمیشہ ہی ماپیاں نوں یاد آندے نے آؤ ذرا عزیزاں نے من عرض کرنا چاہ رہے ہیں میری ماں نے عالی مقام نہ پیار کرن والے میں تے اج گلا دوستا تینوں ایک تجربے دی گل دسدا جاواں اولاداں دے نام تے لوکی کیوں روندے نے نی موت دی آ کے ہوا وگی لوگ وسدے گھر ویران ہو گئے سنجیاں بیٹھکاں تے لو بول دے نے خالی بندیاں باج مکان ہو گئے جنہاں باغاں دے گئے نیٹڑ مالی وہ سکھ کے ڈنگراں وانگ ہو گئے پتر جنہاں دے نیوں جہان اندر گم انہاں دے ناموں نشان ہو گئے میرے دوستا کدی ویکھنا ہوئے تے شیخ القرآن مولانا محمد حسین شیخو پوری رحمت اللہ علیہ اپنے پتر دی میت تے کھڑے نے کہدے نے پتراؤ جویں سرکار مدینہ نے اپنے پتر دے لاش تے کھڑا ہو کے کیا سی میرے ابراہیم اج تیری جدائی نے محمد نو دکھی کر دیتا ہے یہ تھوٹن جنازے گبروان دے گل پین لباس فقیراں دا یہ تھوٹن جنازے گبروان دے گل پین لباس فقیراں دا تے رونا پوے شہزادیاں نو تے مندا حال وزیراں دا تدبیراں دے چارے نہیں چل دے جدو تیر وجے تقدیراں دا اس واسطے عزیزان من میرے نبی ابراہیم علیہ السلام نو اللہ نے ننا جلال عطا فرما دیتا ہے ہن بیٹا کتنا فرما بردار ہے ادھر فرمایا میرے رب کریم دے محبوب کہہ رہے نے ادھر فرمایا چم دے پینے فانظر ماذا تراؤ اے میرے خلیل کہہ رہے نے اے میرے ننے جلال او میرے جگر دے ٹکڑے او میرے بچڑے سنو مسلمانوں قربانی کی جی قبول ہوے گی جڑا ماپیاں دا فرما بردار ہوئے گا جڑا ماپیاں دے نال محبت کرن والا ہوئے گا اج دی اولاد ماپیاں نو استغفر اللہ دبکے بھی مار
ਮਾਰਦੀ ਏ, ਮਾਪਿਆਂ ਨੂੰ ਦੋਸਤਾਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਵੀ ਮਾਰਦੀ ਏ, ਮਾਪਿਆਂ ਨੂੰ ਦੋਸਤਾਂ ਗਾਲੀ ਵੀ ਦਿੰਦੀ ਏ, ਮਾਪਿਆਂ ਨੂੰ ਜੇਲਾਂ ਵੀ ਦਿਖਾਉਂਦੀ ਏ, ਮਾਪਿਆਂ ਨੂੰ ਦਾਤਾਂ 'ਚ ਵੀ ਲਿਜਾਂਦੀ ਏ, ਮਾਪਿਆਂ ਨੂੰ ਗਲੀਆਂ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ 'ਚ ਘਸੀਟਦੀ ਵੀ ਏ, ਮਾਪਿਆਂ ਨੂੰ ਪਰਿਆਂ 'ਚ ਮਾਫੀਆਂ ਵੀ ਮਨਾਉਂਦੀ ਏ। ਅੱਜ ਮਾਪਿਆਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਰੰਨਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮਾਫੀਆਂ ਮੰਗਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਆਪਣੀਆਂ ਰੰਨਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਪਣੇ ਮਾਪਿਆਂ ਨੂੰ ਝੂਠਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਮਗਰ ਸੈयद ਵਾਰਿਸ ਸ਼ਾਹ ਨੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਬੜੀ ਪਿਆਰੀ ਲਿਖੀ ਏ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਫੁੱਟਿਆ ਦੁੱਧ ਕਦੀ ਨਾ ਪੀਏ, ਭਾਵੇਂ ਖਾਸ ਅੱਲਾ ਦਾ ਨੂਰ ਹੋਵੇ, ਫਿਰਦੀ ਤੁਰਦੀ ਰਨ ਨਾ ਕਰੀਏ, ਭਾਵੇਂ ਖਾਸ ਜन्नत ਦੀ ਹੂਰ ਹੋਵੇ, ਔਰ ਰਾਇਓ ਕਰਾਇਓ ਕਦੀ ਨਾ ਪਈਏ, ਪੈਂਡਾ ਲੱਖ ਭਾਵੇਂ ਦੂਰ ਹੋਵੇ, ਮਾਪਿਆਂ ਨੂੰ ਕਦੀ ਝੂਠਾ ਨਾ ਕਹੀਏ, ਭਾਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਕਸੂਰ ਹੋਵੇ। ਪਰ ਸਾਡੀਆਂ ਔਲਾਦਾਂ ਐਸੀਆਂ ਨਖਾਪੜੀਆਂ ਜਾਨੋ ਤਕੀਆਂ ਚਵਲਾਂ ਦੀਆਂ ਆਈ ਜੀ ਕਿ ਜਨਾਬ ਆਲਾ ਕਈ ਮਾਪਿਆਂ ਨੂੰ ਆਂਦੇ ਨੇ ਲੈ ਤੂੰ ਨਾ ਜੰਮਦੀ ਤੇ ਹੋਰ ਕੋਈ ਜੰਮ ਲੈਂਦੀ, ਲੈ ਤੂੰ ਜੰਮ ਕੇ ਆਸਾਨ ਕੀਤਾ ਕਿਉਂ ਜੀ? ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਇੰਜ ਕਰਦੇ? ਹੈ ਨੇ ਨਾ ਇਹੋ ਜਿਹਾ। ਤੇ ਦੁਆ ਕਰੋ ਅੱਲਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਔਲਾਦਾਂ ਨੇ ਹਦਾਇਤ ਕਾਮਲਾ عطا ਫਰਮਾਏ ਤੇ ਅੱਲਾ ਮਾਪਿਆਂ ਦਾ ਫਰਮਾਂ ਬਰਦਾਰ ਬਣਾਏ। ਇਹ ਹੌਲੀ ਬੋਲੇ ਕੀ ਗੱਲ, ਕੋਈ ਦਬਕਾ ਹੈਗਾ ਬੇਗਮਾਂ ਦਾ? ਕੋਈ ਡਰ ਦੂਰ ਹੈਗਾ? ਡਰੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਾ? ਕਈਆਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਰੰਨਾਂ ਦੇ ਦਬਕੇ ਦਾ ਬੜਾ ਡਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਦੁਆ ਕਰੋ ਅੱਲਾ ਮਾਪਿਆਂ ਦਾ ਮੁਰੀਦ ਬਣਾਏ, ਰੰਨ ਮੁਰੀਦ ਨਾ ਬਣਾਏ। ਹੌਲੀ ਕਿਹਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਵਾਂ। ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਭਾਈ ਇਹ ਘਰ ਬੜਾ ਡਾਢਾ ਹੈ। अल्लाह अल्लाह कुर्बान जावा अज़ीज़ां ने मन आओ हज़रा मेरी मदीने दे ताजदार सैयदा हलीमा दे राज़ ना प्यार करन वाले जरा गल बड़े प्यार नाल सुनवा लिए। औलादां किस तरह दियां होनियां चाहिदियां ने, देख मापियां दे दिल दे अंदर तेरा कितना प्यार है। खजे फरमाया नन्ना जलाल पैदा नहीं होया ते मां बाप दे दिल च प्यार पै लिया ते जे औलादां दी मुहब्बत देखनी होए, मेरे नबी ज़करिया अलैहिस्सलाम दरवाजा खोल दे पहले कुंडी खोली अंदर दाखिल होए, वेखिया दीवार भी फटी नहीं, सन नहीं लगी, छत नहीं फटी, बेमौसमा फल पिया ते नाल ही रो के पुछदे ने कालाओ या मरियम अन्ना लाके हादाओ, ए मेरी मरियम सदीका ए बेमौसमा फल किथों आया है? फरमाया कालत हुआ मिन इंदिल्लाह, ए रिज़्क मैनू मेरे अल्लाह दी तरफा मिले आए। इधर जरा दुखी बंदे नू अपनी पै जांदी, बंदा दुखी किसी दा पता लैन जाए वो दसे यार तेनू शफा किथों मिली, वो दसदा मैनू फलां जगह तो मैनू अपनियां पै जांदियां ने। नबी ज़करिया अलैहिस्सलाम कहंदे ने काला या मरियम अन्ना लाके हादाओ, ए मेरी बाजी ये बेमौसमा फल किथों मिले आवे, ते ते कोई बंदा नहीं आ सकदा। ते सजदा की कहंदियां ने हे मैनू मेरे अल्लाह दी तरफा मिले आए। ते नबी ज़करिया नू ओदी बोल गई ते अपनी पै गई, मरियम दी बोल गई ते अपनी पै गई। कहंदे ने रब्बा जे तू मरियम नू बेमौसमा फल दे सकदा है ते मेरे ज़करिया नू बेउमरा पुत्र क्यों नहीं दे सकदा? अल्लाह जे मरियम नू बेमौसमा फल दे सकदा है, देख अजे बच्चा पैदा नहीं होया, अजे याह्या अलैहिस्सलाम पैदा नहीं होए, अजे नन्ना जलाल पैदा नहीं होया, मापिया दे दिल च औलाद दी मुहब्बत कितनी। लोको मापे कमापे नहीं हुंदे, पुत कपुत हो जांदे ने। मापिया दे दिलां च औलादां दा बड़ा प्यार जे, ए मापे बहुत बड़ी दौलत जे, ए मापे बहुत बड़ा साया जे, ए मापे बहुत बड़ी दोस्ता दुनिया च इज्जत जे। मापिया दी इज्जत मैं तेनू किवें बयान करा मुसलमानों, वो नहीं रहना यार, प्यारिया ने कह जाना ही महल च बारिया ने इथे कावां बसेरा है, 2 दिन दा फेरा फेरा है। मेरे वीर मुसाफिर सोच जरा इस जग दा कोई फेरा है, इथों नजर बचा के